मुबारक हो, आपके पैसे आ चुके हैं। बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की किस्त जारी कर दी गई है। आप तमाम लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी से आगाह कर रहे हैं कि एक अचानक फैसला आया है जिस पर आपको फौरी अपडेट देने जा रहे हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से आपके अकाउंट्स में पेमेंट्स पहुंच चुकी हैं और फ़ौरन ही ये आप अपनी पेमेंट्स निकलवा लें। और इसके बाद बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से आप तमाम लोगों के बच्चों के वज़ाइफ जारी करने का फैसला कर लिया गया है। तो उसके मुतालिक भी काफ़ी अहम तरीन अपडेट्स आ चुकी हैं। कुछ लोगों के बच्चों के वज़ाइफ जारी किए जाएंगे, कुछ लोगों के बच्चों के वज़ाइफ जो हैं वो बंद हो चुके हैं। तो अभी ताज़ा तरीन जो अपडेट्स आई हैं उनके मुताबिक हम आपको बताने जा रहे हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से कफ़ालत प्रोग्राम और तालीमी वज़ाइफ प्रोग्राम के हवाले से बेहतरीन फैसले हो चुके हैं, जहाँ पर आप जानते हैं कि आपको डिजिटल वॉलेट सिस्टम दिया जा रहा है, आपको नई सिमें दी जा रही हैं और घर बैठे आपको पैसे दिए जाएंगे। वहीं पर एक और बहुत बड़ी आसानी भी आप तमाम लोगों के लिए कर दी गई है, वो है बैंक एटीएम की मशीन। तो अब एटीएम मशीन से भी आप अपने पैसे ले सकते हैं और किसी भी बैंक एटीएम से आप पैसे ले लेंगे या फिर कोई मखसूस एटीएम्स पर आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि वहां से आप अपने पैसे ले सकते हैं। इस हवाले से भी आपको अपडेट करने जा रहे हैं। तो कब तक एटीएम्स बहाल हो जाएंगी और कब तक आपको घर बैठे पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे, इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि इस बार बहुत बड़ी तादाद में लोगों को सिंगल किस्त नहीं मिलेगी बल्कि डबल या ट्रिपल किस्त मिलेगी, यानी दो या तीन किस्तें मिलेंगी। लेकिन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से ये भी बता दिया गया है कि ऐसे लोग जिनको पहले पैसे मिल रहे थे अब उनके पैसे बंद किए जा रहे हैं। वो क्यों बंद किए जा रहे हैं, इसमें आप तमाम लोग जानते हैं कि मुख्तलिफ और भी वजूहात होती हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद में ऐसे लोगों के पैसे बंद हुए हैं जो हकदार हैं। तो उन लोगों के पैसे क्यों बंद किए जाते हैं जो इस प्रोग्राम के असल हकदार हैं? तो भाई इसके पीछे भी एक ठोस रीजन होती है, मतलब एक खास वजह होती है। जब आपको वजह मालूम हो जाएगी तो फिर आप उसका हल भी निकलवा लेंगे, आप अपने पैसे दोबारा से भी जारी करवा सकते हैं। तो इससे पहले तो यही कहा जाता था कि भाई जब आप नाअहल हो जाते हैं तो फिर 2 साल तक तो आपको रजिस्ट्रेशन का मौका ही नहीं दिया जाता, मतलब 2-3 साल बाद अगर आप दोबारा से अहल भी होते हैं तो आपके पैसे जारी हो जाते हैं। लेकिन उसके लिए आपको 2 या 3 साल का अरसा इंतजार करना पड़ता है। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। कुछ लोगों के केसेस में ऐसा नहीं है, वो जो ही अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो उन्हें कुछ माह के अंदर अहल कर दिया जाएगा, उनको सिम भी जारी कर दी जाएगी, उनके पैसे भी जारी कर दिए जाएंगे। इसी तरह कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पैसे नहीं मिल रहे लेकिन उनको एक साथ ही पहले वाली तमाम किस्तें जारी कर दी जाएंगी, चाहे उनकी 50,000 रुपए की रकम बने या फिर लाख रुपए तक की भी रकम बने, तो वो उन्हें एक साथ में जारी कर दी जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? कुछ लोगों के तो पैसे बंद हो जाते हैं जब वो अपनी किस्तें नहीं लेते। तो इस तरह के जो अपडेट्स आना शुरू हो चुकी हैं। अभी तो BISP की जानिब से भी ये बताया गया है कि ऐसे तमाम लोग जिनके अकाउंट्स में पहले वाली पेमेंट्स पड़ी हैं, चाहे आपकी कोई कफालत प्रोग्राम की किस्त रुकी हुई है, कोई बच्चों के पैसे रुके हुए हैं, 30,000 है, 50,000 है, 1 लाख रुपए तक की अगर आपकी कोई रकम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वाले अकाउंट में पड़ी है, क्योंकि ऐसा हो जाता है कुछ लोगों के ID कार्ड की वजह से। वैसे आप जानते हैं कि सैलाब के दौरान लोगों के ID कार्ड गुम हो गए थे, तो वो अपनी किस्त लेने के लिए जब जाते थे तो उन्हें मुश्किलात का सामना रहता था। वो अभी तक अपना शनाख्ती कार्ड बनवा रहे हैं। कुछ लोगों के फिंगरप्रिंट्स का मसला होता है, कुछ खवातीन जो हैं डिलीवरी केसेस की वजह से अपनी किस्तें नहीं ले पाती। तो इस तरह से टोटल मिला के कुछ लोगों की 3 किस्तें भी रुकी हुई हैं, उनके अकाउंट्स में पड़ी हुई हैं। बच्चों की किस्तें भी उनके अकाउंट्स में पड़ी हुई हैं। जब ज्यादा बच्चे हैं स्कूल पढ़ने वाले और उनकी रकम भी आ जाती है, आपकी कोई 2 या 3 किस्तें कफालत प्रोग्राम की भी रुकी हुई हैं, तो फिर ज़ाहिर सी बात है इतनी बड़ी रकम बन जाती है। तो इतनी बड़ी रकम हो या कोई छोटी रकम हो, वो अब हर हाल में आपको निकलवाना होगी, अपने अकाउंट से निकलवाना होगी, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर आप मुकर्रर तारीख से पहले अपनी वो रकम नहीं निकलवाती तो फिर आपको बाद में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से बहुत बड़ी तादाद में लोगों को ये मैसेजेस मिलना शुरू हो चुके हैं कि भाई आपके अकाउंट में जितने भी पैसे हैं आप फौरन निकलवाएं, अदरवाइज बाद में आपको सिम जारी नहीं की जाएगी। अगर सिम मिल चुकी है तो आपका अकाउंट नहीं बन पाएगा या इस तरह के मसाइल आ सकते हैं। तो भाई इस हवाले से आप जानते हैं कि डिजिटल वॉलेट सिस्टम का आगाज कर दिया गया है, लोगों को नई सिमें मिल रही हैं। जिन लोगों को नई सिमें मिल चुकी हैं तो वो अब क्या करें कि उनका अकाउंट बने या फिर वो अपनी सिम को बंद रखें, एक्टिव रखें, चलाएं, क्या करें, उस पर कितना रिचार्ज करवाएं, इस हवाले से भी आपको अपडेट देने जा रहे हैं। मुख्तसर सी वीडियो है लेकिन जितनी भी है आप तमाम लोगों के लिए अहम तरीन मालूमात पर मबनी है, तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। हुकूमत के जितने भी अहम तरीन फैसले हुए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से यकीनन वो आप तमाम लोगों की आसानी के लिए हैं। तो इन तमाम फैसलों के बारे में आपको पता होना चाहिए। जितनी भी मालूमात आ रही हैं इस वक्त तो ये आप तमाम लोगों के लिए बहुत अहम है। अगर इन दिनों में आने वाली मालूमात को आप इग्नोर
کرتے ہیں, نہیں سن پاتے, ان پر کوئی عمل درآمد نہیں کرتے, تو بعد میں آپ کے لیے یہی معلومات جو ہیں وہ پچھتاوے کا شکار بنا سکتی ہیں, آپ کو اس حوالے سے پریشان کر سکتی ہیں. جیسا کہ ابھی لوگوں نے اپنی سمیں لے لی ہیں, وہ اپنا اکاؤنٹ فعال کروائیں گے, گھر بیٹھے پیسے لیں گے, اور آپ ابھی اپنی سم نہیں لیتے, آپ کو پتہ نہیں چلتا, اپنا اکاؤنٹ نہیں بنواتے, یا کسی غلط طریقے سے اپنی سم لیتے ہیں, اپنا اکاؤنٹ بنواتے ہیں, بعد میں کوئی مسئلہ بن جاتا ہے, تو یقیناً پھر آپ پچھتائیں گے کہ بھئی یہ کیا ہوا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا کہ ایسے کرنا تھا. تو پھر اس وقت آپ کے پاس کوئی اور آپشن نہیں بچے گا. اس لیے ہم آپ تمام لوگوں کی آسانی کے لیے چاہتے ہیں کہ آپ کو فوراً اپڈیٹ دی جائے, تاکہ آپ کو بعد میں پریشانی نہ بنے. تو ایسے تمام حضرات جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اہل ہیں, وہ فوری طور پر کمنٹس میں یس لکھیں, اور جو لوگ نااہل ہیں, جن کو پیسے نہیں ملتے, وہ فوری طور پر کمنٹس میں نو لکھ دیں. اور آپ نے ضرور کمنٹس میں اپنے حوالے سے لازمی بتانا ہے. اگر آپ اہل ہیں تو آپ کے لیے بڑی خوشخبری آ چکی ہے, اگر آپ نااہل ہیں تو پھر بھی آپ لوگوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ اب آپ کو دوبارہ اس پروگرام کا حصہ بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. تو آئیے اس حوالے سے مزید تفصیل کی جانب بڑھتے ہیں. اس سے پہلے جن لوگوں نے ابھی تک یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب نہیں کیا, یا پہلی بار اس چینل کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں, تو ابھی سے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر دیں, تاکہ آنے والے وقت میں مختلف امدادی پروگرامز کے متعلق اہم اور تازہ ترین معلومات آپ کو بر وقت ملتی رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر پر خوش آمدید کہتا ہوں. اچھا ویورز, سب سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی نئی قسط کے حوالے سے جتنی بھی اپڈیٹس اس وقت تک ملی ہیں, یقیناً آپ کو اس حوالے سے کنفرم نہیں ہو رہا کہ یہ قسط آخر کب تک جاری کر دی جائے گی. آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ 25 دسمبر سے باقاعدہ طور پر بے نظیر کفالت پروگرام کی نئی قسط جاری کر دی جائے گی, لیکن اس حوالے سے اب آپ کی امیدیں یقیناً ختم ہوتی نظر آتی ہیں. تو اب ایک بڑی اپڈیٹ یہ بھی گھوم رہی ہے سوشل میڈیا پہ کہ پیمنٹ کی امید اگلے سال رکھیں. پہلے 24 دسمبر کے چانس سے, مگر اب 25 دسمبر پر چھٹی, 26 دسمبر جمعہ جس کے 50% چانسز ہیں کہ جمعہ کے دن قسط جاری نہیں کی جاتی, 27 اور 28 دسمبر ہفتہ اور اتوار یعنی وہ بھی چھٹی میں گزریں گے, 31 دسمبر تک کلوزنگ ہوگی, اگلے سال 7 یا 8 جنوری تک پیمنٹ مل جائے گی. تو اگلے سال سے مراد یہ ہے کہ 2026 کے جنوری کے پہلے ہفتے میں قسط جاری کر دی جائے گی, جس سے تقریباً ابھی 10 سے 15 دن باقی ہیں. یعنی اگر 15 فروری تک بھی قسط جاری کی جائے تو آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بڑا وقت ابھی باقی نہیں ہے. لیکن یہ جو اپڈیٹ چل رہی ہے اس حوالے سے کوئی ابھی تک حقیقت سامنے نہیں آئی, کیونکہ ابھی تازہ ترین اپڈیٹس کے مطابق ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ دفتر کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ بہت جلد تمام بینیفیشریز کے اکاؤنٹس میں پیسے بھیج دیے جائیں گے. ان کو اپنی قسط نکلوانے کے لیے قریبی کیمپ سائٹ جانا پڑے گا, وہاں سے اپنی یہ قسط وصول کریں گے. تو بہت جلد کا مطلب یہی ہے کہ آپ انتظار رکھیں, کسی بھی وقت, آج کل یا پرسوں, بس قریب ہی آپ کی یہ جو قسط ہے وہ جاری کر دی جائے گی, اور آپ اپنی 13,500 روپے پر مشتمل دسمبر کی قسط جو ہے وہ وصول کریں گے, جو کہ اس بار آپ کو کیمپ سائٹ سے یعنی سینٹر سے ملے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ یہ کفالت پروگرام کی آخری قسط بھی ہو سکتی ہے جو آپ کو اسی طرح سینٹرز وغیرہ یا کیمپ سائٹ سے مل رہی ہے. اس کے بعد آپ تمام لوگوں کا پورا سسٹم جو ہے وہ ڈیجیٹل ہو جائے گا, ڈیجیٹل والیٹ کے تھرو آپ کو پیسے ملا کریں گے. لیکن ڈیجیٹل والیٹ اس وقت پاسبل ہوگا جب آپ اپنی سم وصول کر لیں گے, اور وہ بھی BISP کے دفتر سے. تو تمام خواتین غور سے سن لیں جو BISP کا حصہ ہیں کہ جن بہنوں اور بھائیوں نے ابھی تک اپنی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی قسط نہیں نکلوائی, وہ فوری طور پر 31 دسمبر سے پہلے اپنے تمام پیسے نکلوا لیں, کیونکہ یہ بھی ایک اہم ترین پیغام ہے BISP کی جانب سے کہ اگر مقررہ تاریخ تک رقم نہ نکلوائی گئی تو رقم واپس حکومت کے خزانے میں چلی جائے گی. تو اس طرح کا میسج کتنے لوگوں کو ملا ہے؟ اگر آپ کو بھی اس طرح کا میسج ملا ہے تو کمنٹس میں ہمیں لازمی بتائیے, تاکہ اس حوالے سے ہم آپ کو مزید اپڈیٹ کر سکیں. اچھا یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے اکاؤنٹس میں کوئی رقم نہیں پڑی, پھر بھی ان کو یہ میسج ملا ہے, تو اب وہ کیا کریں؟ تو بھئی وہ اگر ان کی قسط آ جاتی ہے دسمبر والی پہلے آ جاتی ہے, تو وہ اپنی قسط جو ہے وہ فوراً نکلوائیں گے, اس میں کوئی غفلت نہیں برتیں گے. باقی وہ اس میسج کو اگنور بھی کر سکتے ہیں اگر ان کا اکاؤنٹ پہلے سے خالی ہے. تو تمام بینیفیشریز نے ہمیں لازمی بتانا ہے کہ اس طرح کا میسج آپ کو ملا ہے یا نہیں. اچھا ایک اور بڑی اپڈیٹ بھی آپ کو بتا دیں کہ BISP یعنی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئرپرسن محترمہ روبینہ خالد کا کہنا ہے کہ بغیر بائیو میٹرک تصدیق کے کسی کو بھی ادائیگی نہیں کی جائے گی. تمام مستحقین کے لیے بائیو میٹرک تصدیق لازمی ہے. تو یہاں پر کافی سارے لوگوں کے سوال آنا شروع ہوئے کہ بھئی آخر یہ کیا جا رہا ہے, مطلب اگر بائیو میٹرک ویریفیکیشن کی جائے تو پھر ہمیں ریٹیلر شاپ پر تو لازمی جانا پڑے گا, ریٹیلر کے پاس تو لازمی جانا پڑے گا, جہاں سے ہم ڈرتے ہیں کہ لائنوں قطاروں میں لگایا جاتا ہے, کٹوتی کر لی جاتی ہے. تو اگر پھر وہاں پر ہمیں جانا پڑے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو وہی سسٹم, ہمیں سیم یا اپنا اکاؤنٹ بنوانے کی کسی قسم کی کوئی سہولت تو نہیں ملی, کوئی فائدہ تو نہیں ملا. تو یہاں پر آپ کو بتا دیں کہ یہ آپ کی جو ویریفیکیشن ہے یہ بھی آپ کے فائدے
فائدے کے لیے۔ دیکھیں وہ پہلے تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا اکاؤنٹ ہوتا تھا، لیکن جب آپ ویریفیکیشن کرواتے تھے اس کی ایکسیس چلی جاتی تھی اس ریٹیلر کے پاس جو آپ کو پیمنٹ نکال کے دیتا تھا۔ اب جو ہے آپ ویریفیکیشن کروائیں گے، لیکن چونکہ یہ سم آپ کے پاس ہوگی، آپ کے موبائل میں ہوگی، آپ کے اکاؤنٹ کی ایکسیس آپ کے پاس ہوگی، جب آپ ویریفیکیشن کروائیں گے نا تو BISP کو بھی پتا چلے گا کہ بھئی ہاں ویریفیکیشن کمپلیٹ ہوئی ہے تو وہی متعلقہ خاتون ہے، کیونکہ اسی کا انگوٹھا لگے گا تو تصدیق ہوگی۔ تو جب اس طرح کنفرم ہو جائے گا آپ کی وہ جو اکاؤنٹ میں پڑی ہوئی پیمنٹ ہے وہ ہو جائے گی ان لاک، مطلب اس کی ایکسیس آپ کو مل جائے گی۔ پھر آپ اپنی اس رقم کو چاہے ٹرانسفر کریں چاہے نکلوا لیں، جو کچھ بھی کریں وہ آپ کی رقم آپ کے اکاؤنٹ میں ان لاک ہو کے آپ کو مل جائے گی۔ تو اس حوالے سے یقیناً آپ تمام لوگوں کو پریشانی بنی ہوئی ہوگی، تو اب آپ تمام لوگوں کو سمجھا دیے۔ اگر پھر بھی آپ کا کوئی مسئلہ ہے اس حوالے سے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اور آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ بایو میٹرک ویریفیکیشن سسٹم ہونا چاہیے یا نہیں؟ کمنٹس میں یس یا نو آپ نے لازمی لکھنا ہے تاکہ اس حوالے سے بھی ہمیں پتہ چلے، آپ کی رائے ہم تک پہنچے اور اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس آتی ہیں وہ بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں۔ اچھا، ایک اور میسج بھی لوگوں کو آتا ہے کہ جن لوگوں نے اپنی سمیں لی ہوئی ہیں ان کی نئی والیٹ سم پر میسج آتا ہے کہ معزز صارف اپنا نمبر برقرار رکھنے اور BISP کی رقم کی معلومات حاصل کرنے کے لیے اپنا اکاؤنٹ ریچارج کروائیں تاکہ بر وقت اطلاع موصول ہو سکے۔ تو اب یہ کیا ہوا کہ یہ جو سمیں ملی ہیں اس پہ ہمیں ہر مہینے ایزی لوڈ کروانا پڑے گا یا ہر قسط پر ہمیں کوئی ایزی لوڈ کروانا پڑے گا؟ کتنا ایزی لوڈ کروانا پڑے گا؟ یا اگر ہم ریچارج نہیں کرواتے تو پھر کیا بنے گا؟ کیا ہماری یہ سم بند ہو جائے گی، ہمارے پیسے نہیں آئیں گے، ہمارا اکاؤنٹ بلاک ہو جائے گا؟ تو بھائی اس پریشانی کو آپ چھوڑ دیں، اس میسج کو بھی آپ اگنور کریں۔ ابھی آپ کو سمجھا دیتے ہیں کہ یہ میسج آپ کو کیوں آ رہا ہے۔ دیکھیں اس میسج پر آپ تھوڑی سی توجہ تو دے رہے ہیں کیونکہ آپ کی والیٹ سم پہ آیا ہے اور BISP کے حوالے سے بھی معلومات اس میں لکھی گئی ہیں۔ تو بھائی آپ کی جو سم ہے وہ ایک نارمل سم ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ ایکٹیو رکھیں، اس پر کال سنیں، اس سے کال ڈائل کریں، آپ اس پہ کوئی آفر ایکٹیویٹ کریں۔ جیسے آپ نارمل سم کو استعمال کرتے ہیں اسی طرح اگر آپ استعمال کر رہے ہیں تو اب اس میسج کو دیکھ کر آپ کو کوئی خصوصی ریچارج کروانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ تو اس لیے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ اپنی سم کو رکھ دیتے ہیں، ایکٹیو نہیں رکھتے، موبائل میں نہیں ڈالتے، اس پہ کوئی آپ کال وغیرہ نہیں سنتے، کال کرتے نہیں ہیں، وہ ان ایکٹیو رہتی ہے، تو پھر جا کے آپ کا یہ مسئلہ بن سکتا ہے، وہ بھی تقریباً 6 ماہ کے اندر جا کے بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ویسے اگر آپ اپنی سم کو جو ہے وہ موبائل میں ڈالے ہوئے ہیں، وہ ایکٹیو ہے، اس حوالے سے آپ کال سن کر رہے ہیں، میسج وغیرہ کرتے ہیں، ٹیکسٹ میسج یا اس پہ انٹرنیٹ یوز کر رہے ہیں، تو پھر خاطر خواہ آپ کو کوئی بھی ایزی لوڈ بیلنس ریچارج کروانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بے فکر رہیں، بس اپنی سم کو ایکٹیو رکھیں۔ اچھا، یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اب یہ جو سلسلہ چلا ہوا ہے کہ لوگوں کو سمیں مل رہی ہیں، تو یہ سمیں آپ تمام لوگوں کی آسانی کے لیے آپ کو دی جا رہی ہیں۔ آپ تمام لوگ جو ہیں ان کو اپنے کے لیے مشکل نہ بنیں۔ یہ سمیں آپ کے لیے کس طرح مشکل بن سکتی ہیں؟ دیکھیں، جب آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس سے ہی آپ نے یہ سم اپنے نام پر رجسٹرڈ کروانی ہے، اس کے علاوہ کسی دوسرے سورس سے BISP کے علاوہ کسی دوسرے سورس سے اپنی یہ سم نہیں لینی، اپنے نام نہیں کروانی، اپنا اکاؤنٹ نہیں بنوانا، یا کوئی آپ کی پرانی سم ہے تو وہ اپنے اینڈ سے آپ اسے اپنے BISP کے ذریعے ان کو لنک نہ کروائیں، اس پہ کوئی اکاؤنٹ بنانے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ کر بھی لیتے ہیں تو وہ آپ کے کسی کام کا نہیں ہوگا، یا پھر آپ سم لینے کے لیے BISP کے دفتر جاتے ہیں یا ان کے ریٹیلر پر جاتے ہیں اور وہاں پر کوئی شخص آپ سے پیسے مانگتا ہے تو آپ اس کو پیسے بھی نہ دیں۔ تو اس حوالے سے آپ تمام لوگوں کے لیے آسانی کے لیے جو ہے سب کچھ کیا جا رہا ہے، تو آپ اس کو مشکل میں نہ ڈالیں۔ تو اب آسانی کیسے وصول ہوگی؟ دیکھیں، اس حوالے سے آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر سے ہی جا کر اپنی یہ والیٹ سم لے لیں، جس کی کوئی قیمت نہیں ہے، بالکل مفت میں سم آپ کو دی جا رہی ہے۔ اس لیے آپ کو بار بار بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ دفتر کے علاوہ کسی اور جگہ سے، مطلب جس میں BISP کا کوئی لنک نہیں ہے، وہاں سے اپنی یہ سم اپنے نام پر کرواتے ہیں اور سم کے عوض آپ کو وہاں پر پیسے بھی دیتے ہیں، تو بھائی پھر یہ سم آپ کے کسی کام کی نہیں ہوگی، اس پر کوئی اکاؤنٹ نہیں بنایا جائے گا اور نہ ہی اس پر آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے ملیں گے۔ تو کچھ لوگ خاص طور پر عورتوں کو دھوکہ دے کر پیسے لینے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے جھانسے میں بھی ہرگز نہ آئیں، کیونکہ یہ عمل بالکل فری ہے، کارڈ گورنمنٹ کی طرف سے خود بخود اوپن کیے جا رہی ہیں۔ یہ جن لوگوں کے نااہل ہوئے ہیں فائلر ہونے کی وجہ سے ان کو اہل کیا جا رہا ہے، تو اس میں کسی قسم کی فیس یا رشوت شامل نہیں ہے، کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو بھی کام ہے وہ بالکل مفت میں تمام بینیفیشریز کے لیے کیا جاتا ہے۔ تو آپ تمام لوگ، اگر آپ PTCL بل فیلر کی ہونے کی وجہ سے، لون کی وجہ سے یا ہائی انکم شو ہونے کی وجہ سے پروگرام سے نااہل ہوئے ہیں، تو بالکل بھی پریشان نہ ہوں، اگلے کچھ ہی ماہ کے اندر
اندر आपको प्रोग्राम का हिस्सा बना दिया जाएगा। आपके कार्ड जो हैं खुद ब खुद ओपन कर दिए जाएंगे और ऐसा हो रहा है। इसी तरह ये भी आपको बता दें कि जैसे इससे पहले काफ़ी सारी बहस इस बात पर की गई है कि भाई बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से आप तमाम लोगों की आसानी के लिए काम किया जा रहा है। तो आप सिर्फ दफ्तर की जानिब से सिम वसूल करेंगे, फिर सिम पर अपने एंड से कोई अकाउंट नहीं बनाएंगे, क्योंकि जनवरी में जाके आपका अकाउंट एक्टिवेट किया जाएगा, बहाल कर दिया जाएगा और फिर आप तमाम लोगों को इस अकाउंट के जरिए पैसे मिलते रहेंगे। इसी तरह एक और बड़ी अपडेट भी आपको बता दें जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में होने वाली अहम तब्दीलियों और अदायगियों के हवाले से अपडेट हमें मौसूल हुई है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के कैशलेस इकोनॉमी विजन के तहत सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट के जरिए डिजिटल अदायगियों का आगाज किया जा रहा है। तो वो आगाज होगा इंशाल्लाह जनवरी तक मार्च तक की किस्त के दौरान। इसी तरह आलमी मालियाती फंड यानी IMF की सिफारिश पर इमदादी रकम में 3,500 रुपए से बढ़ाकर 14,500 रुपए किया जाएगा, या फिर 15,000 रुपए तक की रकम भी हो सकती है। हर छमाही किस्त आपको फिर 15,000 रुपए मिलेगी। इसी तरह प्रोग्राम में 2 लाख नए खानदानों का इजाफा भी जो है वो IMF की सिफारिशात में शामिल है। इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि 2026 तक अदायगियों के तसलसल के लिए 3 किस्म की अहल खवातीन की दर्जाबंदी की गई है, जिसमें सबसे पहले तो डायनामिक सर्वे की बरवक्त तकमील करवाने वाली खवातीन हैं, और खसूसन ये जो डायनामिक सर्वे नहीं करवा रही हैं और डायनामिक सर्वे ना करवाने की वजह से जो खवातीन नाअहल होती हैं उनको फौरी तौर पर अहल होने का तरीक़ाकार भी हम बता रहे हैं कि वो फौरी तौर पर अपना डायनामिक सर्वे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर से जाकर करवा लें, ताकि उनको जनवरी तक मार्च तक की किस्त से पहले पहले अहल कर दिया जाए और वो अपनी ये वाली जो किस्त है जनवरी तक मार्च तक की ये भी वसूल कर सकें, क्योंकि अहल होने के बाद उन्हें सिम भी जारी की जाएगी, उनके अकाउंट्स भी ओपन कर दिए जाएंगे। इसी तरह ये भी आपको बता दें कि जैसा कि इससे पहले आपको बताया गया है कि सिर्फ और सिर्फ BISP के दफ्तर से जाकर आपने सिम लेनी है। अगर आप गैर सरकारी ज़राए से ये सिम लेते हैं या रजिस्टर्ड करवाते हैं तो ये आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है, क्योंकि BISP की तरफ से दी जाने वाली सिम बराह रास्त मुस्तहिक खातून के डेटा से मुंसलिक हो जाएगी। मतलब BISP के डेटा में चली जाएगी। जब BISP को पता होगा कि भाई ये सिम है इस खातून की, तो फिर उसी सिम पर उसका अकाउंट जो है वो ओपन किया जाएगा। ये घर बैठे अपनी रकम हासिल करने के हवाले से तो आपको पहले बताया गया है कि जनवरी में ये सब कुछ होगा। उससे पहले जो भी आपकी किस्तें आती हैं, चाहे वो कफालत प्रोग्राम की हैं, बच्चों के वज़ैफ़ की हैं, या आपके अकाउंट में पहले से पड़ी हुई हैं, तो वो तमाम पेमेंट्स जो हैं वो आप फ़ौरन निकलवाएंगे, ताकि बाद में आपका अकाउंट बने और उसमें किसी किस्म की कोई परेशानी आपको ना आए। अच्छा, ये भी आपको बता दें कि 2026 में सिर्फ 3 मखसूस किस्म की खवातीन को अदायगियाँ जो हैं BISP के पेमेंट्स जो हैं वो मिलती रहेंगी, जबकि बाकी अफराद को प्रोग्राम से निकाला जा रहा है। और ये भी आप जानते हैं कि जितने भी लोग अहल हो रहे हैं उनकी अहलियत का दारोमदार बड़ी हद तक डायनामिक सर्वे की तकमील पर है। अच्छा, इसमें पहली किस्म के जो लोग हैं रेगुलर बेनिफिशरीज, जिसे आप पुरानी मुस्तहिकीन, पुरानी खवातीन जो BISP का हिस्सा हैं वो कह सकते हैं, तो वो खवातीन जो गुज़श्ता कई सालों से बाकायदगी से रकम वसूल कर रही हैं और उन्होंने वक्त पर अपना डायनामिक सर्वे अपडेट करवा लिया है, उनका PMT स्कोर जो है वो भी 32 से कम है और उन्हें अब अगले 3 साल के लिए अहल कर दिया गया है, तो वो अब अपनी सिम फौरन वसूल करें और इस हवाले से एक्टिव रहें। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जो भी अपडेट्स आती हैं उस पर अमल दरामद करती रहें। इसके अलावा दूसरी किस्म जो है वो नए मुस्तहिकीन की है, वो ख़ानदान जो गुज़श्ता 6 माह से 1 साल के दौरान प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं या जिनकी अहलियत हाल ही में कन्फर्म हुई है, उनको भी अगले 3 साल के लिए अहल करार दिया गया है और उन्हें भी फौरी तौर पर अपनी वॉलेट सिम हासिल करने की हिदायत की जा रही है। तीसरी किस्म में दोबारा अहल होने वाले ख़ानदान आते हैं, वो अफराद जो किसी मसले ख़ास तौर पर डायनामिक सर्वे ना करवाने की वजह से हाल ही में नाअहल हुए हैं, उन्हें एक मौका दिया गया है कि अगर वो जनवरी तक मार्च तक की किस्त से पहले अपना डायनामिक सर्वे मुकम्मल करवा लें तो उन्हें 2026 से अगले 3 साल के लिए दोबारा अहल किया जा सकता है। बाकी इजाफे के हवाले से आप जानते हैं, इजाफे के हवाले से जो भी लोग बार बार सवाल करते हैं उन्हें बता दिया गया है कि भाई आप इंतजार करें, जनवरी में जाके इजाफा होगा, ज़रूर होगा। अच्छा, नाअहल होने की काफ़ी सारी वजूहात हैं और काफ़ी सारे नाअहल अफराद को अहल भी किया जाता है। तो नाअहल होने की सबसे बड़ी और अक्सर पोशीदा वजह जो है वो डायनामिक सर्वे वक्त पर ना करवाना है, लेकिन इसके अलावा दीगर वजूहात भी हैं, जिसमें टैक्स फाइलर बनना, बैरून मुल्क का सफ़र करना, अर्जेंट बुनियादों पर शनाख्ती कार्ड बनवाना, सरकारी मुलाजिम होना या पेंशन वसूल करना, या अपने नाम पर कोई बड़ी गाड़ी या जायदाद रजिस्टर्ड करवा लेना। तो ये भी वजूहात ऐसी हैं जो आपको प्रोग्राम से नाअहल करवा सकती हैं। अच्छा, इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि BISP की जानिब से या फिर वफाक हुकूमत की जानिब से या फिर इसके अलावा सूबाई हुकूमतों की जानिब से आप तमाम लोगों के लिए रमज़ान पैकेजेस जारी किए जाते हैं। जैसा कि पिछले साल आपको वफाकी हुकूमत की जानिब से 5,000 रुपए बज़रिया डिजिटल वैलेट मिले थे, उसी तरह इस बार भी आप तमाम लोगों के लिए वफाकी हुकूमत की जानिब से एक बहुत बड़ा रमज़ान पैकेज जो है वो तैयार
इंतजार किया जा रहा है, क्योंकि बहुत जल्द इंशाल्लाह रमजान पैकेज के हवाले से आपके रजिस्ट्रेशन होना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि माह मुकद्दस का इंतजार खत्म होता जा रहा है। बहुत जल्द बरकतों का महीना आने वाला है, तो इस बरकतों के महीने में आपको हुकूमत की जानिब से खुसूसन यही तहफ़ दिए जाते हैं कि आपको ये रमज़ान पैकेजेस मिलते हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से भी एक बड़ा रमज़ान पैकेज आपको मिलने जा रहा है इस बार। तो अभी आपने कमेंट्स में ये लाजमी बता देना है कि पिछले साल आपको माह रमज़ान में 5,000 रुपए की रकम मिली थी या 10,000 रुपए की रकम मिली थी या कुछ नहीं मिला था। तो जो भी है, आप अगर 5,000 मिले थे तो कमेंट्स में 5,000 लिखें, अगर 10,000 मिले थे तो कमेंट्स में 10,000 लिखें, या अगर कुछ नहीं मिला था तो आप अभी कमेंट्स में नो पैकेज लिख दें। तो इस हवाले से हम आपको फौरन अपडेट करेंगे कि भाई इस बार आपको पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, या फिर इस बार रमजान पैकेज में शामिल होने के लिए आप क्या करें। तो ये सब कुछ आपको बताया जाएगा इसी वीडियो में, और क्योंकि इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जो भी आप सवाल करेंगे फौरन हम आपको उसका जवाब देंगे और आपकी परेशानी को जरूर इंशाल्लाह खत्म करेंगे। तो व्यूअर्स, ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स। मजीद नई अपडेट्स के लिए यूट्यूब चैनल स्केलमेंटर को सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन लोगों को ये मालूमात पसंद है वो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। कमेंट्स में अपनी कोई भी राय आप पेश कर सकते हैं, और इस हवाले से और भी बड़ी खुशखबरियां हैं जो कि अगली वीडियो में आपको मिलेंगी, तो उस हवाले से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नई वीडियो में नई मालूमात के साथ, तब तक हमें दीजिए इजाजत। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।